आज़ावर से MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूँ क़ाज़ी मुहियुद्दीन। ख़बरों के इस सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की ख़ास खबरों पर। अलविदा अलविदा माह रमज़ान अलविदा। लाखों बंदगान तौहीद ने अदा की जामा मस्जिद में जुम्मतुल विदा की नमाज। शहर की दीगर मसाजिद में भी नमाजियों की देखी गई भीड़। तालुका कन्नड़ के एक सुनसान इलाके में मौजूद कुएं में गिरा एक शख्स। 2 दिन 2 रात कुएं में रहने के बाद भी सही सलामत निकाल लिया गया बाहर। कुदरत के इस मौजूदे पर वहां मौजूद इंसान हो रहे हैं रज़्ज़दा। इसे ही तो कहते हैं जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। शहरियान को रोशनी और सनतों को ज़िंदगी देने वाली बिजली फराहमी कंपनी महावितरण की बकाया जात वसूली मुहिम ज़ोरों शोर से जारी। बिजली बिलों की अदायगी में टाल मटोल करने वाले 17,000 सारिफिन का कनेक्शन कंपनी के मुलाजमिन ने कर दिया मुनक़ता। ग्राहकों से वक्त पर बिल अदा करने की जा रही है अपील। और चिकलथाना इलाके में मेन पाइपलाइन से गैर कानूनी तरीके से नल कनेक्शन लिए जाने की म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर को मिली थी शिकायत। पायलट बाबा नगरी और संतोषी माता नगर में दोबारा हुई कार्रवाई और तोड़े गए 43 नल कनेक्शन। खबरें तफसील से। अलविदा अलविदा माह रमज़ान अलविदा की सदाओं के साथ आज लाखों बंदगान तौहीद ने शहर की जामा मस्जिद में नमाज ईद अदा की, जबकि दीगर मसाजिद में भी बंदगान तौहीद और नमाजियों की भीड़ देखी गई। अलविदा अलविदा माह रमज़ान अलविदा। ये ऐलान आज तकरीबन दुनिया भर की सभी मसाजिदों में यौम जुमा के मौके पर दिए जाने वाले खुतबे में तमाम अइम्मा मसाजिद ने किया। नाजरीन, रहमतें और बरकतें लेकर मुक़द्दस माह रमज़ान जिस तेज़ी से आया था उससे कहीं ज़्यादा तेज़ी से वो हमसे रुखसत होने को है। आज रमज़ान मुबारक का 27वां रोज़ा भी मुकम्मल हो चुका। गुज़िश्ता शब बंदगान तौहीद ने शब क़द्र की तलाश में इबादतों में गुजारते हुए रब्बे ज़ुल जलाल से गिड़गिड़ाकर अपने गुनाहों पर माफ़ी तलब की और सारी दुनिया में अमन और शांति के लिए दुआ की। ये बिल के खिलाफ में वो करने के वास्ते में आए, सरकार को बताने के वास्ते में कि ये काले ये वक्फ के वास्ते वक्फ बोर्ड का जो बिल पास कर रहे ना, तो उसके खिलाफ में आ रहे कि ये कैंसल होना, बिल्कुल नहीं होना पास। ये कौन कौन आए हुए हैं आपके साथ? हमारे साथ में बहुत सारे साथी आए हुए हैं, सब अलग अलग है, सबने अपने काले रिबन बांधे हुए हैं। इसराइल की जानिब से फ़लस्तीनियों की जा रही नस्लकशी के खिलाफ SIO और दीगर मिली तंजीमों की जानिब से जामा मस्जिद के सामने ज़ोरदार एहतजाज किया गया और इसराइली प्रोडक्ट्स का बाइकाट करने का अज़्म किया गया। नाजरीन, ये तो सारी दुनिया देख रही है कि किस तरह से इजरायली वज़ीर आज़म नेतन्याहू निहत्ते और बेगुनाह फ़लस्तीनियों का कत्लेआम कर रहा है, मगर उसकी इस नस्ल कुशी के बावजूद दुनिया भर में उसके खिलाफ कोई आवाज़ उठाने तैयार नहीं है। इस तरह से फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी करने पर आज SIO और दीगर मिली तंजीमों की जानिब से जामे मस्जिद के सामने इजराइल की इस बर्बरियत के ख़िलाफ़ जमकर एहतजाज करते हुए अपने गम व गुस्से का इजहार किया और दस्तखती मुहिम के ज़रिए शहरियान औरंगाबाद से ये अपील की गई है कि फ़लस्तीनी मुसलमानों की हिमायत का ऐलान करते हुए उन्हें इंसाफ दिलाने की गर्ज से इसराइली प्रोडक्ट्स का बाइकाट करने का अज़्म करे। जामा मस्जिद औरंगाबाद के सामने एक छोटा सा हमने जो है इजराइल के प्रोडक्ट का बाइकआउट किया है और यौमुल खुद के नाम से इसको बनाया गया है। इसको याद किया जाता है उन मजलूमों के लिए जिसके ऊपर जुल्म इजराइल कर रहा है।
اسرائیل کے خلاف جو ہے یہ یوم القدس کا ماحول کیا جاتا ہے. مسجد اقصیٰ کو جو ہے اسرائیل نے اپنے قبضے میں رکھا ہوا ہے. اس کی آزادی تک جو ہے ہم یہ اعلان کرتے ہیں کہ اسرائیل کے پروڈکٹ کا ہم بائیکاٹ کریں گے, اور اسی کے اویئرنیس کے لیے آج جو ہے جامع مسجد اورنگ آباد کے سامنے ہم لوگ جمع ہوئے. اس کا مقصد ہے فلسطین کی آزادی تک, مسجد اقصیٰ کی آزادی تک اسرائیلی پروڈکٹ کا بائیکاٹ کرنا, اور جو ظلم فلسطین میں اسرائیل برپا کر رہا ہے اس کے خلاف احتجاج کرنا, اور مسلمانوں میں یہ اویئرنیس لانا کہ ہم اس کے پروڈکٹ کا بائیکاٹ کریں, اس کی کمر توڑے بائیکاٹ کر کے. یہ یوتھ موومنٹ آف مہاراشٹر کی طرف سے تمام مسلمانوں سے اپیل ہے. چیری پورہ شاہگنج کے ایریے سے بہت سارے لوگ اسی ورود میں آئے ہیں کہ جو گورنمنٹ نے جو بل پاس کری اس کا جو ہے تو مخالفت اور احتجاج کرنے کے واسطے, اور جو ہے مسلمانوں پہ جو ظلم ہو رہا فلسطین میں اور اہل غزہ کے واسطے بھی ان کی آواز کو بلند کرنے کے واسطے بھی یہ مقصد ہے اس کے اندر. آج جو الوداع جمعہ تھا جامع مسجد میں آپ نے نماز ادا کی, دیش واسیوں کے لیے اور شہر واسیوں کے لیے کیا دعا کیا؟ یہ امن اور شانتی کے واسطے, امن اور سلامت رہے مسلمان اور جو یہاں کے ہندوستان واسی جو ہے دوسرے اہل برادران وطن ہیں ان کے واسطے. راجپوت سماج کے رہنما مہارانا رانا سنگھا سے متعلق متنازعہ بیان دینے والے سماجوادی پارٹی کے راجیہ سبھا رکن کے خلاف آج راجپوت کرنی سینا کی جانب سے علاقائی کمشنریٹ پر احتجاج کیا گیا اور ایک میمورنڈم علاقائی انتظامیہ کے سپرد کیا گیا. میمورنڈم میں مطالبہ کیا گیا ہے کہ رکن پارلیمان رام جی سمن نے یہ غیر ذمہ دارانہ بیان بازی جان بوجھ کر کی ہے, جس کے سبب راجپوت سماج کے جذبات کو ٹھیس پہنچی ہے. چنانچہ سازشی ذہنیت کے تحت اس طرح کی بیان بازی پر انہیں فوری راجیہ سبھا کی رکنیت سے برخاست کر دیا جائے. راجپوت سماج اپنے قائدین اور رہنماؤں کے خلاف اس طرح کی ہتک آمیز برداشت نہیں کرے گا. ڈویژنل کمشنر کو میمورنڈم دیے جانے کے موقع پر راجپوت کرنی سینا کے سینکڑوں کارکنان و عہدیداران موجود تھے. राज्य सभा द्वारा चुना गया एक संसद इतने बड़े महापुरुष के प्रति इतनी ऊंची भाषा में उनके बारे में ऐसे शब्दों का जो प्रयोग किया है, पूरे हिंदुस्तान में 36 कौम के समाज की भावना उन्होंने जो भड़काई है वो गलत है, और वो अपने शब्द वापस ले और लोकसभा में या राज्यसभा में ऐसा कोई प्रस्ताव लाके उसकी संसद सदस्य निष्कासित करे, क्योंकि वो महाराणा सांगा आज से 400 साल पहले पूरे हिंदुस्तान के लिए लड़े. उन्होंने अपने शरीर का पूरा अंग नौसावर कर दिया. उन लोगों को ज्ञान नहीं है और सही इतिहास का उनको अनुभव नहीं है. वो संसद में फेमस होने के लिए कुछ भी ऐसे अपने ओसे शब्दों से देश में भावना भड़काते हैं. उसकी तरफ वही है कि उसको माफ़ी मांगने लगाए, नहीं तो उसको ये आगे का नुकसान झेलने के लिए तैयार रहना चाहिए. आनंद सिंह सिसोदिया. गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज एंड हॉस्पिटल के मुख्तलिफ शोबों में खानगी एजेंसी की मारिफत मुकर्रर किए गए मुलाजमीन का मज़कूरा एजेंसी माली इस्तेहसाल कर रही है, लिहाजा उस एजेंसी के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए. इसी तरह इन मुलाजमीन को इंसाफ दिलाया जाए. इस मतालबे पर कामगार शक्ति संगठन के क़ायद गौतम खरात ने डीन डॉक्टर शिवाजी सुकरे से मुलाकात की और एक मेमोरेंडम उनके सुपुर्द किया. राज्य शासनाने घाटी दवाखाना, घाटी महाविद्यालय आणि कर्करोग रुग्णालय तसेच डेंटल कॉलेज या ठिकाणी साफसफाईचे काम करण्यासाठी आणि टेक्निशियनचे काम करण्यासाठी स्मार्ट सर्व्हिसेस पुणे या कंपनीला मागच्या 3 महिन्यापूर्वी ठेका दिलेला आहे. आणि ठेका देत असताना कामगाराला किती वेतन दिलं पाहिजे या बाबतीमध्ये त्यांनी एक ॲग्रीमेंट केलेलं आहे, परंतु ॲग्रीमेंट करत असताना ॲग्रीमेंटचं पालन होत नाही. जेव्हा आम्हाला कामगारांनी सांगितलं, त्यामुळे या महाविद्यालयाचे लोकप्रिय अधिष्ठाता डीन साहेब सुकरे साहेब यांना आम्ही भेटलो आणि त्यांना एक निवेदन दिलेलं आहे आणि त्यांच्याकडून अपेक्षा व्यक्त केली आणि ते अत्यंत प्रामाणिकपणे या घाटीची सुधारणा आणि या घाटीचं काम करतात त्याची आम्हाला पूर्णपणे जाणीव आहे. म्हणून आम्ही सर्वप्रथम सुकरे साहेबांचे स्वागतही करतो, त्यांचं अभिनंदनही करतो आणि ते चांगल्या कामाला नक्कीच साथ देतील यात काही शंका नाही. स्मार्ट कंपनीला काम दिल्यानंतर त्या कंपनीसोबत वर्ग क मध्ये जे काम करणारे टेक्निशियन आहेत त्यांचा पगार जो आहे कंपनीला 34,156 रुपये मिळतात सगळे टॅक्सेस मिळून, आणि जे सफाईचं काम करतात त्याला 33,076 रुपये मिळतात. आणि कंपनी सर्व्हिस चार्ज म्हणून अनुक्रमे
साधारणतः 4,500 रुपये त्याला कमिशन मिळतं. बाकीचे सफाई कामगाराला GST लागू नाही, परंतु कंपनीनं GST दाखवलेली त्याच्यामध्ये 5,000 रुपये आणि असे कटछाट करून कर्मचाऱ्याला केवळ 13,000 रुपये दिले जातात. हा सरासर कायद्याचा आणि केलेल्या कराराचा अवमान आहे, उल्लंघन आहे. ही बाब आमच्या लक्षात आली. आम्ही लेबर कमिशनरला संपर्क केला आणि त्यांना सांगितलं की औरंगाबाद शहर, संभाजीनगर शहर हे कोणत्या परिमंडळमध्ये येत आहे. त्यांनी सांगितलं, लेखी पत्र दिलेलं आहे आम्हाला की संभाजीनगर शहर हे परिमंडळ 1मध्ये येते. त्याच्यामुळे परिमंडळ 1चा पगार या स्मार्ट कंपनीने दिला पाहिजे, तो देत नाही. कर्मचाऱ्याला 14,000 आणि 13,000 रुपये पगार दिला जातो, तो सरासर बेकायदेशीर आहे. नियमाप्रमाणे त्यांनी पगार 18,000 वर्ग 3च्या कर्मचाऱ्याला 19,534 रुपये द्यायला पाहिजे आणि वर्ग 4च्या सफाई कर्मचाऱ्याला 18,160 रुपये द्यायला पाहिजे. हा नियम आहे, हा ॲग्रीमेंट आहे. हे आमच्यासमोर लेबर कमिशनरचं पत्र आहे. त्याचप्रमाणे हे कंपनीचं ॲग्रीमेंट आहे स्मार्ट कंपनीचं आणि ते किती पगार देतात त्याचं हे रेकॉर्ड आहे ऑलरेडी. त्याच्यामध्ये घर भाडं किती आहे, HRA किती आहे, त्याच्यामध्ये बेसिक किती दिला जातो, त्याच्यामध्ये HRA, त्याच्यामध्ये अलाउन्स किती दिला जातो, हे सगळे नमूद त्याच्यामध्ये केलेलं आहे. आणि कंपनी कामगाराचे आर्थिक शोषण करत आहे, पिळवणूक करीत आहे. त्याचं कारण असं आहे की कंपनीनं ॲग्रीमेंट जे केलेलं आहे त्या ॲग्रीमेंटप्रमाणे काम व्हायला पाहिजे, ते काम करत नाही. म्हणून आम्ही आजच्या या सर्व कामगाराला भेटल्यानंतर आम्ही डीन साहेबाला भेटलो, त्यांना एक निवेदन दिलं, त्यांना सगळे डॉक्युमेंट दिले आणि त्यांना सांगितलं की कंपनीच्या लोकांना बोलवा. त्यांनी जर फसवणूक केली असेल, ते जर चुकीचं वागत असतील तर व्हेरीफाय करा, आमच्याही लोकांना बोलवा, आम्हालाही बोलवा आणि समोरासमोर एकदा होऊन जाऊ द्या. आणि त्यांनी जर चूक केली असेल, ते जर फसवणूक करत असेल तर त्याच्यावर फसवणुकीचा गुन्हा दाखल करा आणि त्या कंपनीचं काम बंद करा. कारण शेवटी सरकारचे पैसे येतात ते कामगाराच्या हितासाठी येतात. सरकार पैसे देते, कामगाराच्या पगारासाठी देते. तुम्हाला सांगतो की एक परमनंट कर्मचारी भरायचा असेल, परमनंट कर्मचाऱ्याचा पगार आहे 28,160 रुपये. कारखेड़ा इलाके में मौजूद डिविजनल स्पोर्ट्स स्टेडियम पर बकाया प्रॉपर्टी टैक्स में से 52 लाख रुपये मुतल्लिका कॉम्प्लेक्स के ज़िम्मेदारान ने म्यूनिसिपल इंतज़ामिया को अदा कर दिए। वाज़ेह हो कि डिविजनल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के ज़िम्मे म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के टैक्स की मद में 1.18 करोड़ रुपयों की अदायगी बकाया थी। एडमिनिस्ट्रेटर जी श्रीकांत ने इस मौजू पर 2 मरतबा स्पोर्ट्स संकुल इंतज़ामिया से मुलाकात करके उन्हें दरपेश रुकावट व मसले की जानकारी हासिल की और उनका मामला हल करने का भी तयक्कुन दिया था। बाद अज़ां राब्ता वज़ीर की हिदायत पर अंदरून 7 यौम एडमिनिस्ट्रेटर ने क्रीडा संकुल के बकाए पर आयद सूद माफ़ कर दिया और बाकी बचे 52 लाख रुपये की अदायगी की हिदायत उन्हें दी। इसी तरह एडमिनिस्ट्रेटर ने दीगर सरकारी इदारों व संस्थाओं के ज़िम्मेदारों से भी अपील की है कि ऐसे इदारे जो टैक्स पर सूद माफ़ किए जाने के बाद रकम अदायगी पर तैयार हैं वो आगे आएँ। स्पोर्ट्स संकुल के 52 लाख की वसूली टैक्स असेसर अपर्णा थीटे की रहनुमाई में असिस्टेंट कमिश्नर प्रसाद देशपांडे, राहुल जाधव व दीगर अमले ने अंजाम दी। इसी तरह म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की जानिब से कहा गया है कि सनीचर व इतवार छुट्टी के अय्याम के बावजूद इन दिनों में मुताल्लिका दफातर पर बिल वसूली जारी रहेगी, इसलिए तमाम टैक्स दहिंदगान अपने टैक्स अदा करके कॉरपोरेशन से ताउन करें। चिकल थाना इलाके की पायलट बाबा नगरी में म्यूनिसिपल अमले ने एक बार फिर कार्रवाई की और मेन पाइपलाइन पर लिए गए 43 नल कनेक्शन तोड़ दिए। अयां रहे कि पिछले दिनों 25 मार्च को मिली शिकायत की बिना पर ही ये कार्रवाई भी अंजाम दी गई। चिकल थाने के पायलट बाबा नगरी संतोषी माता नगर में 250 मिलीमीटर कुतर की मेन पाइपलाइन से कमोबेश 200 ता 250 गैर मजाज नल कनेक्शन जोड़े जाने की शिकायत म्यूनिसिपल एडमिनिस्ट्रेटर को मिली थी और इस शिकायत के बाद 25 मार्च ही को इस इलाके से 18 नल कनेक्शन काट दिए गए थे। बाद अज़ां यहाँ की गई इस कार्रवाई में फिर से कमोबेश 43 नल कनेक्शन मुनक़ता किए गए हैं। नेज़ कहा गया है कि इस मेन पाइपलाइन पर आइंदा भी मुसलसल नज़र रखकर कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी ताकि इसके सबब आगे के ज़रूरतमंदों कानूनी ग्राहकों को वाफर मिक़दार और सही दबाव के साथ पानी के हुसूल को आसान बनाया जा सके। इस तरह का खुलासा गैर कानूनी नल कनेक्शन से मुताल्लिक़ा स्क्वाड ने दी है। नाज़रीन, मुक़द्दस माह रमज़ान के विदा होने में बस अब 2 या 3 दिन बाकी बचे हैं, लिहाजा
ہزاروں معصوم بچے ان بقیہ دنوں میں اپنی زندگی کا پہلا روزہ رکھتے دکھائی دے رہے ہیں۔ مقدس ماہ رمضان کے ختم ہونے میں بس 2 یا 3 دن باقی بچے ہیں، لہٰذا ان دنوں میں ہزاروں معصوم بچے اپنی زندگی کا پہلا روزہ رکھتے دکھائی دے رہے ہیں، جن کا ان کے سرپرستوں اور رشتہ داروں کی جانب سے پرتپاک استقبال کیا جا رہا ہے۔ فرت نگر کے ساکن نصیر الدین معین الدین نائکواڑے کی صاحبزادی 7 سالہ مناہل نائکواڑے نے اپنی زندگی کا پہلا روزہ رکھا، جس پر اس معصوم بچی کے اس ایمانی جذبے کی قدر کرتے ہوئے نائکواڑے اور پٹھان فیملی و دیگر عزیز و اقارب کی جانب سے مناہل کو مبارکباد پیش کی گئی اور اس کا حوصلہ بڑھایا گیا۔ اسی طرح لیبر کالونی کے 7 سالہ ساکن حسین علی خان ارشان علی خان نے 7 سال کی عمر میں اپنی زندگی کا پہلا روزہ رکھا۔ اسی طرح لیبر کالونی ہی کے ساکن محمد ابو ذر محمد رضوان نے 8 سال کی عمر میں اپنی زندگی کا پہلا روزہ رکھا، جس پر ان کے والدین عزیز و اقارب نے انہیں نیک تمناؤں اور دعاؤں سے نوازا۔ جے سنگھ پورہ علاقے کے ساکن نسیم فاروقی کی دختر عافیہ فاروقی نے بھی 7 سال کی زندگی سے روزے رکھنے کی شروعات کی اور اپنی زندگی کا پہلا روزہ رکھا۔ ایم سی این کی جانب سے ہم ان تمام بچوں کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہیں جنہوں نے اپنی زندگی کا پہلا روزہ رکھا۔ ضلع جالنا کا ایک نوجوان تعلقہ کنڑ کے ایک دیہات میں اپنے رشتہ دار کے گھر گیا تھا، جہاں وہ دوڑتے دوڑتے ایک کنویں میں گر پڑا، جسے 2 دن 2 راتوں بعد کنویں سے باہر نکالا گیا، مگر معجزاتی طور پر وہ زندہ تھا۔ مذکورہ 23 سالہ شخص کا نام سندیپ اونکار گھٹ کوڑے ساکن واڑونا تعلقہ جالنا تعلقہ کنڑ کے گاؤں پشور آیا تھا اور اجنبی جان کر گاؤں کے کتے اس پر چڑھ دوڑے۔ وہ ان کتوں سے بچنے کے لیے بے تحاشا دوڑتا رہا اور اسی بیچ وہ انجنا پرکلب کی ترائی میں بنے پرکاش ڈھاکے کے گہرے کنویں میں جا گرا۔ کنویں میں تقریباً 15 فٹ پانی میں اس نے غوطے کھائے اور پھر بچاؤ کی کوشش کے دوران کنویں میں لٹکائی ہوئی رسی اس کے ہاتھ لگ گئی اور وہ اس رسی و پائپ کو پکڑ کر کنویں میں مسلسل 2 دن اور 2 راتیں بھوکا پڑا رہا۔ چونکہ کنواں سنسان علاقے میں واقع ہے، اس لیے کسی نے اس کی آواز بھی نہ سنی۔ تاہم جمعرات کو کچھ بچے یہاں چیکو کے باغیچے کی طرف آئے تو انہیں کنویں میں کسی کے ہونے کا احساس ہوا اور اندر گرے سندیپ نے جب خوب چیخ و پکار کی تو بچوں نے دوڑ کر پڑوس کے کسان راجو نولے کو اطلاع کی اور راجو نے گرام پنچایت ممبر گنیش موکاسے کو فون پر یہ اطلاع دی۔ انہوں نے بیٹ عملدار راڑے کو واقعے سے آگاہ کیا۔ بیٹ عملدار وسنت پاٹل اور کچھ سماجی کارکنان کنویں پر پہنچے اور اندر آوازیں دینے کے بعد جب تصدیق ہو گئی کہ کوئی اندر گرا ہوا موجود ہے تو ان لوگوں نے اسے رسی و ٹائر باندھ کر اسے ٹائر پر بٹھا کر کنویں سے باہر نکالا۔ اس طرح 2 دن 2 رات غیر یقینی زندگی کے بعد سندیپ زندہ باہر نکل آیا۔ جالنا ضلع کے ایک کسان نے قرض معافی کے لیے انوکھے انداز میں احتجاج کرتے ہوئے اپنے کھیت میں موجود کنویں میں چارپائی باندھی اور اس پر بیٹھ کر زوردار احتجاج کیا۔ جمہوریت میں انسانوں کو مختلف قسم کی آزادیاں ہوتی ہیں، اس میں طرز احتجاج اور اظہار کی آزادی فریڈم آف ایکسپریشن بھی شامل ہے۔ ضلع جالنا میں تعلقہ بنداپور کے گاؤں اکولا میں ایک کسان کے سر میں قرض معافی کروانے کے لیے احتجاج کا یہ انوکھا سودا سمایا۔ اس کسان نے سیدھے سرکاری کنویں ہی میں اپنی چارپائی لٹکائی اور اس پر بیٹھ کر، لیٹ کر، سو کر کنویں میں رہتے ہوئے اپنا آندولن شروع کر رکھا ہے۔ اس کرتب باز کسان کا نام کاربھاری مسلیکر بتلایا گیا ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ موجودہ حکومت نے انتخابات سے پہلے یہ اعلان کیے تھے کہ دوبارہ برسر اقتدار آنے پر کسانوں کی یکساں و مکمل قرض معافی کر دی جائے گی، لیکن عملی طور پر کوئی بھی قرض معاف نہیں ہوئے۔ اب اس احتجاجی کسان کا کہنا ہے کہ جب تک یکساں طور پر مکمل قرض معافی نہیں ہوگی اس کا یہ احتجاج یوں ہی کنویں کے اندر جاری رہے گا۔ تاہم شیو سینا ادھو ٹھاکرے گروپ کے ضلع صدر بھاسکر امبیکر اور ڈی ڈی آر کی مصالحت و کونسلنگ کے بعد کسان کاربھاری نے اپنی بھوک ہڑتال واپس لے لی ہے۔ بجلی سپلائی کمپنی کی جانب سے بجلی کے بقایا بل وصول کرنے کے لیے سخت مہم چلائی جا رہی ہے، جس کے تحت 17,000 سے زائد صارفین کے کنیکشن توڑ ڈالے گئے۔ یہ اطلاع متعلقہ شعبے سے موصول ہوئی ہے۔ عیاں رہے کہ مہم شروع کیے جانے سے قبل اور دوران مہم بھی مہاوترن کے ذمہ داران و ملازمین کی جانب سے بجلی بل کے بقایا دار صارفین سے درخواست و اپیل کی جا رہی ہیں
کہ وہ جلد از جلد اپنے ذمے واجب الادا بجلی بل فوری ادا کر دیں۔ اس کے باوجود بھی جب ڈھیٹ قسم کے گاہکوں نے اڑیل رویہ اپناتے ہوئے بجلی بل ادائیگی نہیں کی تو بالآخر مہاوترن نے وصولی مہم کے تحت کارروائی کرتے ہوئے اورنگ آباد ڈویژن میں 17,127 گاہکوں کی بجلی کاٹ دی اور ان کو اندھیروں کے حوالے کر دیا ہے۔ ان گھریلو، صنعتی اور کاروباری بجلی صارفین پر کم و بیش 184 کروڑ روپیوں کے بجلی بل بقایا ہیں اور اس وصولی کے ضمن میں ہی یہ ڈسکنیکشن مہم چلائی جا رہی ہے۔ مہاوترن کی جانب سے ہدایت جاری کی گئی ہے کہ بقایا دار نیند سے جاگیں کیونکہ اب مہاوترن کی نیند اڑ گئی ہے، اس لیے بقایا دار فوری بلوں کی ادائیگی کرتے ہوئے کمپنی کے ساتھ تعاون کریں۔ دریں اثنا کمپنی کی جانب سے کہا گیا ہے کہ بقایا داروں کو سہولت کے پیش نظر کل و پرسوں چھٹی کے باوجود بل وصولی مراکز کھلے رہیں گے۔ پیٹھن کی صدر معلمہ اپرنا دتا گورڈے کی سماجی خدمات کا اعتراف کرتے ہوئے ان کا پیٹھن کی عوام کی جانب سے پرتپاک استقبال کیا گیا۔ یہ استقبالیہ تقریب گزشتہ روز جمعرات کو منعقد ہوئی۔ اس موقع پر ایڈیشنل پولیس سپرنٹنڈنٹ IPS آفیسر انپورنا سنگھ کی خصوصی موجودگی تھی۔ عیاں رہے کہ صدر معلمہ ارپنا دتا بھاؤ گورڈے نے خصوصی طور پر معذور و اپاہج افراد کی خدمات و اعانت کو ترجیح دی اور آنجہانی میناتائی ٹھاکرے اسکول برائے معذورین میں ایک معلمہ کے بطور خدمات کو چنا۔ ان کی انہی بیش بہا اور لازوال خدمات کا اعتراف کرتے ہوئے گورڈے کا استقبال کیا گیا اور انہیں IPS انپورنا سنگھ کے ہاتھوں مومنٹو اور شال ناریل بھیٹ کرتے ہوئے ان کی خدمات کی ستائش کی گئی۔ اس موقع پر پیٹھن کے پولیس انسپکٹر سنجے دیشمکھ، اشونی لکھملے، کویتا پوار، ریکھا کلکرنی، سنیتا آوہاڑ، شیتل لولگے، ویشالی پردیشی اور دیگر معلمات و اساتذہ اور نامور خواتین موجود تھیں۔ ضلع جالنہ کے مضافات گھن ساونگی میں خاتون کا پتھر سے سر کچل کر قتل کر دینے کی واردات منظر عام پر آئی ہے، جس کے سبب علاقے میں شدید بے چینی پائی جا رہی ہے۔ یہ واردات تعلقہ گھنساؤنگی کے مضافات انتروالی ٹیمبھی کے کھیتوں میں رونما ہوئی ہے۔ محلوق خاتون کا نام 42 سالہ میرا راج کمار بونڈارے بتلایا گیا ہے۔ وہ اپنے کھیت پر کام کے لیے گئی تھی اور کام کے دوران ایک درخت کے نیچے سستا رہی تھی کہ کسی نے پتھروں سے اسے حملے کا نشانہ بنایا اور اسے کچل کر ہلاک کر دیا۔ حملہ آور نے پتھر سے میرا کا چہرہ بھی مسخ کر دیا۔ قتل کس نے اور کیوں کیا، اس پر سے ابھی پردہ نہیں اٹھا ہے۔ واردات کی اطلاع فوری متعلقہ پولیس تھانہ تیرتھ پوری کو دی گئی تو پولیس نے موقع پر پہنچ کر جانچ کی کارروائی شروع کی۔ خبریں ختم کرنے سے پہلے آئیے ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں آج کی سرخیوں پر۔ الوداع الوداع ماہ رمضان الوداع، لاکھوں بندگان توحید نے ادا کی جامع مسجد میں جمعۃ الوداع کی نماز۔ شہر کی دیگر مساجد میں بھی نمازیوں کی دیکھی گئی بھیڑ۔ تعلقہ کنڑ کے ایک سنسان علاقے میں موجود کنویں میں گرا ایک شخص، 2 دن 2 رات کنویں میں رہنے کے بعد بھی صحیح سلامت نکال لیا گیا باہر۔ قدرت کے اس معجزے پر وہاں موجود انسان ہو رہے ہیں حیرت زدہ۔ اسے ہی تو کہتے ہیں جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ شہریان کو روشنی اور صنعتوں کو زندگی دینے والی بجلی فراہمی کمپنی مہاوترن کی بقایا جات وصولی مہم زور و شور سے جاری۔ بجلی بلوں کی ادائیگی میں ٹال مٹول کرنے والے 17,000 صارفین کا کنیکشن کمپنی کے ملازمین نے کر دیا منقطع۔ گاہکوں سے وقت پر بل ادا کرنے کی جا رہی ہے اپیل۔ اور چکلتھانہ علاقے میں مین پائپ لائن سے غیر قانونی طریقے سے نل کنیکشن لیے جانے کی میونسپل ایڈمنسٹریٹر کو ملی تھی شکایت۔ پائلٹ بابا نگری اور سنتوشی ماتا نگر میں دوبارہ ہوئی کارروائی اور توڑے گئے 43 نل کنیکشن۔ اسی کے ساتھ MCN اردو نیوز اب یہیں ختم ہوتی ہے۔ کل پھر ملاقات ہوگی کچھ اور خبروں کے ساتھ۔ تب تک کے لیے میں قاضی محی الدین آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ خدا حافظ۔